बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान मिल गया और इलेक्शन कमीशन अभी तक इस फैसले पर अमल करने के लिए तैयार नज़र नहीं आ रहा। कल पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से बल्ले का निशान फिर वापस किया गया और इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया गया कि जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात हुए हैं उनका नोटिफिकेशन, उनका रिज़ल्ट वेबसाइट पर जारी कर दिया जाए। लेकिन इलेक्शन कमीशन की तरफ से कल ऐसा नहीं किया गया। आज के लिए उनका इजलास तलब किया गया है। मुशावरत करेंगे, उसके बाद फैसला करेंगे कि क्या करना है। या तो फिर काजी फैसल साहब के पास चले जाएं। काजी फैसल साहब आपकी और मुस्लिम लीग नून की तसल्ली करा देंगे, तशफ़ी करवा देंगे। बहरहाल उस वक्त तक इलेक्शन कमीशन को ये सारा कुछ करना है। और कुछ लोग जो मुस्लिम लीग नून के बहुत हामी हैं, उनकी तरफ से फिर यही सवाल उठाया जा रहा है कि किस तरह से पेशावर हाई कोर्ट पूरे मुल्क के लिए कोई फ़ैसला दे सकती है। बहरहाल आप अब जो भी करना है वो करते रहें। फ़ैसला आ चुका है, उस पर अमल दरामद तो होना ही है। और इसके साथ साथ ये भी लीगियों की तरफ से बार बार कहा जा रहा है कि बल्ले का निशान इमरान खान को, तहरीक इंसाफ को क्यों दिया गया है। तो ये चेमगोइयाँ भी हो रही हैं कि मुस्लिम लीग नून जब तक तहरीक इंसाफ के पास, अगर तहरीक इंसाफ के पास बल्ले का निशान मौजूद रहता है तो वो इंतखाबात में नहीं जाएगी, इंतखाबात किसी सूरत में भी नहीं होने देगी। जैसा कि कहा कि काजी फैसल साहब के पास फिर इलेक्शन कमीशन चला जाए तो इनके वारे न्यारे हो जाएंगे। एक बात ये भी हो रही है कि अगर इलेक्शन कमीशन पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं करता तो फिर इस पर तौहीन अदालत लगेगी। तो मुस्लिम लीग नून के कुछ सहाफ़ी हजरात कह रहे हैं कि ये कैसे हो सकता है कि एक आइनी अदारे के ख़िलाफ़ एक आइनी अदारा, अदालत उस पर तौहीन अदालत लगा दे। तो इन लोगों को ये बताना है कि इलेक्शन कमीशन पूरे के ऊपर तौहीन अदालत नहीं लगनी। जिस बंदे ने नोटिफिकेशन जारी करना था, जिसने हुक्म की तामील करनी थी, कोई एक तो होगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर, मेंबर इलेक्शन कमीशन, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, जो कि माशाल्लाह से उमर हमीद साहब थे, वो रिटायर हो चुके हैं, इस्तीफ़ा दे चुके हैं या वो छुट्टी पे जा चुके हैं। कोई तो उनकी जगह पर होगा जिसने ये काम करना था और उसका नाम भी बता दिया गया है, उसकी तैनाती भी हो गई है। अगर नोटिस मिलता है तौहीन अदालत का तो उसको मिलेगा। बात हम कर रहे थे इंतखाबात के हवाले से कि कुछ पार्टियां चाहती हैं कि तहरीक इंसाफ के पास बल्ले का निशान है तो फिर इंतखाब में नहीं जाना चाहिए। वैसे भी बड़ी कोशिशें हो रही हैं कि इंतखाबात 8 फरवरी को ना हो सकें, लेकिन काजी फैसल साहब पत्थर पर लकीर के फ़कीर बने हुए हैं। वो कहते हैं कि नहीं, इसी डेट को इंतखाब होना है। बहरहाल ये काजी फैसल साहब का अज़म है, इरादा है। और काजी फैसल साहब भी यही चाहते हैं कि उनकी मर्ज़ी के सियासतदान, उनकी मर्ज़ी की सियासी जमातें इन इंतखाबात में हिस्सा लेकर कामयाबी हासिल करें। बहरहाल देखते हैं कि क्या होता है। हमें ये नज़र आता है कि इंतखाबात 8 फरवरी को, जैसे कि हमारे नजूमी साहब, गातब अली शाद साहब कई बार कह चुके हैं, नहीं होते हुए नज़र आ रहे, नहीं होंगे। 8 फरवरी को इंतखाबात नहीं होंगे। इसके लिए एक ग्राउंड तैयार की जा रही है, राह हमवार की जा रही है, मैदान उस्तवार किया जा रहा है, बिल्कुल खामोशी से, बिल्कुल गैर महसूस तरीके से। एक तो पार्टियां ये अपना रोना रो रही हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब, लेकिन दूसरी तरफ बिल्कुल खामोशी के साथ, बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता, बिल्कुल चुपके इंतखाबात के ना होने के हवाले से ग्राउंड हमवार किया जा रहा है। किस तरह से ग्राउंड हमवार किया जा रहा है? ये अचानक से एक बम फटेगा मतलब ये है कि अचानक से ये खबर सामने आएगी कि इंतखाबात 8 फरवरी को नहीं हो रहे। जिस मैदान की हमने बात की कि बड़े आहिस्ता से, बड़े चुपके से, बड़ी खामोशी के साथ मैदान तैयार हो रहा है इंतखाबात के ख़िलाफ़ या इंतखाबात के इनेकाद ना कराने के हवाले से। जैसा कि कहा कि अचानक से एक बम फटेगा। बम यही फटेगा कि अचानक से कहा जाएगा कि इंतखाबात इस बिना पर नहीं हो रहे, तो जवाब बनाया जाएगा, जैसा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब और दीगर कुछ लोग कहते हैं। सेनेट में भी यही कुछ कहा गया कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी ज़्यादा हो रही है, हालात बेहतर नहीं है। सर्दी तो अपनी जगह पर है, सर्दी का तो इतना बड़ा मसला नहीं हो सकता। दहशतगर्दी का बहरहाल जवाब पेश किया जा सकता है या इसी को जवाब बनाया जा सकता है। वो किस तरह से हमने कह दिया कि खामोशी के साथ, बड़ी खामोशी के साथ, बड़ी आहिस्तगी से इंतखाबात के हवाले से मैदान तैयार हो रहा है। 1-2 रोज़ की खबरें आपके सामने रखते हैं।
پہلے تو اسلام آباد میں 2-4 روز پہلے مسعود الرحمان صاحب جو سنی علماء کونسل کے لیڈر ہیں، بڑے لیڈر ہیں، ان کو اسلام آباد میں قتل کر دیا گیا تھا، ان کی شہادت ہو گئی تھی۔ دہشت گردی کا یہ واقعہ تھا، ابھی تک پتہ نہیں چل سکا کہ ملزم کون تھے، فائرنگ کرنے والے کون لوگ تھے۔ اور اس کے بعد پھر مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کے مولانا ریحان جمیل صاحب راولپنڈی میں ان پر حملہ کیا گیا۔ یہ JUI کے قومی اسمبلی کے امیدوار بھی ہیں، ان پر حملہ کیا گیا، جان لیوا حملہ تھا، لیکن اللہ کی طرف سے ان کی بچت ہو گئی، وہ بچ گئے، شدید زخمی ہوئے ہیں۔ ایک تو یہ ہو گیا، اور پھر کل ہی بنوں میں پولیو کی ٹیم پر حملہ کیا گیا ہے، جس میں 2 اہلکار شہید ہو گئے۔ تو یہ تو ایک ایسا حملہ ہے جو عموماً ہوتا رہتا ہے، بہرحال یہ بھی دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے، اور اس طرح کی دہشت گردی تو عموماً ہوتی رہتی ہے۔ جیسا کہ چند روز قبل وزیرستان میں 6 حجاموں کو سرے بازار قتل کر دیا گیا تھا۔ یہ دہشت گردی بھی اپنی جگہ پر ہے، لیکن ہم انتخابات کے حوالے سے دہشت گردی کی بات کر رہے ہیں۔ جیسا کہ مسعود الرحمان صاحب اور ان کے بعد پھر ریحان جمیل صاحب پر حملہ کیا گیا تھا، مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کے یہ لوگ ہیں، اور یہ سلسلہ یہیں پہ ختم نہیں ہوا، بلکہ یہ سلسلہ مزید بھی آگے چلا۔ میران شاہ میں آزاد امیدوار پر حملہ کیا گیا، اور اس حملے میں وہ شہید ہو گئے، ان کے 2 ساتھی بھی اسی حملے میں مارے، اور اسی دن تربت میں بھی ایسا ہی دہشت گردی کا حملہ ہوا۔ جیسا کہ ان کے بارے میں بتایا کہ میران شاہ میں جس امیدوار پر حملہ ہوا تھا، ان کے بارے میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ نامعلوم افراد تھے، دہشت گرد تھے۔ تو ایک اور دہشت گردی کی واردات تربت میں ہوئی ہے، یہاں پہ مسلم لیگ نون کے MNA کے امیدوار اسلم ولیدی پر حملہ کیا گیا، وہ اس حملے میں وہ بال بال بچے ہیں، زخمی ہوئے ہیں۔ تو یہ 2-4 حملے جو آپ کے سامنے ہم نے رکھے، تو یہ بالکل ایسی کاروائیاں ہیں کہ الیکشن کے حوالے سے، الیکشن کے التوا کے حوالے سے، الیکشن کو مؤخر کرنے کے حوالے سے، یوں سمجھ لیجئے کہ میدان ہموار کیا جا رہا ہے، اور اچانک سے پھر بتا دیا جائے گا کہ دہشت گردی کے حالات اتنے زیادہ خطرناک ہو چکے ہیں کہ پاکستان میں انتخابات کا انعقاد ممکن نہیں ہے۔ تو ناظرین، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اچانک سے ایک بم پھٹے گا، کہا جائے گا کہ انتخابات ملتوی کر دیے گئے ہیں، انتخابات کے التوا کا اعلان تو ہوگا، لیکن اس کے ساتھ یہ شاید نہ بتایا جائے کہ انتخابات کب ہوں گے، اور یہی کہا جائے کہ انتخابات جب حالات سازگار ہو جائیں گے، جب دہشت گردی اس طرح سے نہیں رہے گی، اس کے بعد پھر انتخابات کروا دیے جائیں گے۔ اور یہ دہشت گردی کا خاتمہ کب ہوگا، یہ بھی اداروں پر انحصار کرتا ہے کہ وہ کب کہتے ہیں کہ پاکستان میں اب حالات ایسے سازگار ہو گئے ہیں کہ انتخابات ہو سکتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کہ سازگار حالات 1 سال کے بعد ہوں، 2 سال کے بعد ہوں، اور ہمارے جو ماہر علوم نجوم ہیں ان کی طرف سے تو کہا گیا ہے کہ 10 سال تک حالات ایسے نہیں ہوں گے کہ دوبارہ سے انتخابات ہو سکیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور انتظار کیجیے کہ پاکستان میں انتخابات کا انعقاد کب ہوتا ہے۔ ویسے ہماری دعا ہے، خواہش ہے کہ جیسے بھی انتخابات ہوتے ہیں وہ 8 فروری کو ہو جائیں، کوئی ان کو تسلیم کرے یا نہ کرے، بہرحال سیاسی اور جمہوری سفر چلتا رہنا چاہیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔